बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। आज के हमारे नावल का नाम है वो साहिर आंखें और इसकी राइटर हैं सादिया हमीद चौधरी। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। पर्दों से फूटती हुई जर्द किरणों ने उसे एहसास दिलाया था कि तकरीबन आधा दिन ढल चुका है। मोबाइल की हल्की बीप ने उसे आलम गनूदगी से होशमंदी की तरफ मोड़ा। 4 मिस्ड कॉल इस बात की अलामत थी कि वो काफ़ी गहरी नींद ले चुकी है। उसे अब उठ जाना चाहिए। उसने अमाद पीरज़ादा का नंबर चेक किया। कॉल बैक करने का तो कोई इरादा नहीं था। सो उठकर शहरी खो का वॉल्यूम लगाकर बाथरूम में घुस गई। मिसिस उमैमा ज़मान कई मरतबा उसे चेक कर चुकी थी। गाने के वॉल्यूम ने उन्हें बता दिया कि फितना बेदार हो चुका है। कमरे में आकर उन्होंने वॉल्यूम कम किया। शरीफा को आवाज़ दी कि वो उसका कमरा आकर साफ़ करे। हाय मॉम, उसने पीछे से आकर उनके गले में अपने बाजू हमाल किए। अच्छा, ज़्यादा लाड नहीं, मैंने पार्लर से तुम्हारे लिए अपॉइंटमेंट ली है। तुम्हारा कॉम्प्लेक्शन काफ़ी बिगड़ रहा है, फेशियल वगैरह करवाओ। ओके मॉम। उसने वॉल्यूम तेज़ किया और ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठ गई। ध्यान से नाश्ता कर लेना। आप कहीं जा रही हैं? उसने उनकी तैयारी को हनूज़ देखा। हाँ, मैं ज़रा मिसिस रहीम के यहाँ जा रही हूँ। वहाँ से वाघा बॉर्डर जाना है, मिसिस नजमा का इस्तकबाल करना है। ओके। वो चली गई जबकि उसके हाथ मशीनी अंदाज में हरकत कर रहे थे। अचानक उसे शीशे में शरीफा नजर आई। ओह यू इल मैनर, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो जी बेगम साहिबा ने कहा था कि जस्ट गेट लॉस्ट। जी। वो भिदक के भागी। अब इन जाहलों को क्या पता कि प्राइवेसी क्या चीज़ होती है। उसका मूड बिगड़ गया था। बिगड़ता भी क्यों ना, रहमान इंडस्ट्रीज़ की वाहिद वारिस जो थी। गुस्सा तो जैसे नाक पे धरा रहता था। वो फ्रेश होकर चाय का कप लिए लॉन में आ गई। उस वक्त फुर्सत से अखबार पढ़ने का इरादा था। ये आदत उसने अब्दुर्रहमान ज़मान से विरासत में ली थी। तमाम मसरूफियात एक तरफ, करंट अफेयर से आगाही ज़रूर रखना है, यही तो एमल और उसके पापा की वाहिद मुश्तरका दिलचस्पी थी। अचानक अमाद पीरज़ादा के फ़ोन ने उसे माहौल से बाहर निकाला था। जी सर, कैसे हैं आप? दोपहर 12 बजे से पहले तो आप दस्तयाब नहीं होती। अब बंदा क्या हाल सुनाए। सुबह से रिंग कर रहा हूँ लेकिन ऑफ। तुम्हें तो पता ही है कि ये मेरा सोकर उठने का टाइम है। वो हंस पड़ी थी। सुनो एमल, तुम्हारी हंसी बहुत खूबसूरत है। एकदम उसके दिल की बीट मिस हो गई थी। पीरज़ादा, अपनी पटरी से मत उतरो। अरे, ख़वातीन तो अपनी तारीफ से बहुत खुश होती हैं। मैं उन ख़वातीन में से नहीं हूँ। उसने भरपूर कहकहा लगाया। अच्छा, तो आप दूसरी ख़वातीन से खासी मुख्तलिफ है ना? उसने उसकी बात काटी। जी जनाब, खासी मुनफरिद हूँ मैं। एमल ज़मान। पता है जनाब, इसी इनफरादियत के तो मारे हैं। एमल ने हंसते हुए मोबाइल ऑफ कर दिया। बाबा, ड्राइवर से कहो गाड़ी निकाले। वो अंदर की जानिब भड़ गई। बाबा का फ़ोन आया था कल। तबीयत ठीक नहीं है अम्मा की, रहमान साहब ने नाश्ते की मेज़ पर बताया। बुलाया होगा। उमामा के लहजे की तलखी छुप नहीं पाई। हॉस्पिटल में दाखिल करवा दें, खर्च वगैरह हम उठा लेंगे। आपको फ़ोन करने का क्या मकसद? खर्च वो खुद भी उठा सकते हैं। रहमान साहब का लहजा सख्त था। रहमान, हार्ट प्रॉब्लम है आपको, अकेले ड्राइव नहीं करने दूंगी मैं। उनकी ज़ुबान मुसलसल चल रही थी। मेरा बैग तैयार करा देना, कल सुबह रवाना होऊंगा। अखबार की आड़ से जवाब आया। अंदाज फैसला कौन था? अरे, एमल ने स्लाइस रखकर उनका चेहरा खोजा। ये पापा ही हैं। उसने मेज़ के नीचे से उन्हें विक्ट्री का निशान दिखाया। अचानक एक ख्याल खूंदे की तरह लपका। पापा, मैं भी चलूँ आपके साथ? तुम? उमैमा उसकी तरफ पूरी घूम गई। तुम हवासों में तो हो, क्या तुम इस माहौल में इन लोगों के साथ रह सकोगी? उनके चेहरे के जाविये बिगड़ गए। मामा, अनपढ़ ही तो हैं, खुदा खून ख्वार दरिंदे तो नहीं कि मुझे खा ही जाएंगे। बचपन से लेकर अब तक आपने कभी मुझे उनसे मिलने नहीं दिया। क्यों मामा? रहमान साहब अखबार फेंक कर उठ खड़े हुए। पापा, मैं भी चलूंगी आपके साथ। उसने इस बार येस मॉम का लेबल उतार दिया था। वो सुबह सवेरे रवाना हुए थे। नींद पूरी न होने के बावजूद वो फ्रेश थी। रास्ते में फितरत के खूबसूरत मनाजिर को वो अपने कैमरे में कैद करती रही थी। थका देने वाले सफ़र का इख्तिताम एक कदीम तर्ज की हवेली पर हुआ था। अजीब यासियत भरी, जैसे अपनों से बिछड़ जाने पे नोहा का ना हो। इस हवेली का कोई नक्श शऊर में महफूज तो था, लेकिन सने शऊर में वो पहली बार यहाँ आई थी। बेटा, ये तुम्हारी जाए पैदाइश भी है, पापा ने अंदर दाखिल होते हुए उसे बताया। रियली पापा? वो एकदम चिल्ला उठी। शायद मिट्टी की कशिश ही है जो मेरे लिए ये जगह इतनी खूबसूरत है। वो बच्चों की तरह खुश हो रही थी। रहमान साहब मुस्कुरा दिए। बिस्मिल्लाह, ये कौन रास्ता भूल के इधर आ निकला है? एक उधेड़ उम्र नरम खोसी खातून, जिनके चेहरे पे खुशी का तासुर हवैदा था,
लपक के आगे निकल आई थी। रहमान तुम, अरे ये मेरी बेटी एमल है। उन्होंने बाजू वाक कर दिए। वो उनके खुले बाजुओं में समा गई। वो बचपन से इसी नर्म आगोश के लिए तरसी थी। निमरा भाग के आओ, देखो तो ज़रा कौन आया है। खुशी से भरपूर सादगी से मुज़य्यन लहजे जिंदगी का पता दे रहे थे। उनकी आवाज़ पे एक लड़की लपक के बाहर आई। एमल हो ना तुम? एमल ने मुड़ के देखा। एक प्यारी सी लड़की पुरखुलूस मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ देख रही थी। निमरा बहुत प्यार से उससे मिली। आओ अब्दुर्रहमान, अंदर चलो, अम्मा और अब्बा जी से मिल लो। तुम्हारे भाई और हुसनैन ज़मीनों पर गए हुए हैं। खाद के लिए रकम की अदायगी करना थी। तुम्हें तो पता है इन ज़मीनों के बखेरे। वो उन्हें अंदर ले गई, जबकि निमरा एमल को लेकर अपने कमरे में चली गई। मैं दादू और दादाबू से तो मिल ली। एमल ने जल्दी जल्दी सामान रखा और बड़े कमरे की तरफ बढ़ गई, जहाँ सब लोग जमा थे। उसने दादाबू को सलाम किया और दादू के खुले बाजुओं में समा गई। रहमान, ये तो तुम्हारी कॉपी है बिल्कुल। दादाबू ने उसे मोहब्बत से देखते हुए कहा। अच्छा, रहमान साहब भी मुस्कुरा दिए। और उमैमा का क्या हाल है? ताई अम्मा ने पूछा। उसे तुम साथ क्यों नहीं लाए? वादा भी किया था तुमने। वो भाभी, घर अकेला छोड़ना मुश्किल था। उन्होंने कमज़ोर सी दलील दी। ताई अम्मा, मामा की सोशल लाइफ ही इतनी ज़्यादा है कि अपनों से मिलने के लिए उनके पास टाइम ही नहीं। मुझे भी उनसे मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेना पड़ती है। उनके चेहरे पर लरसते साए देखकर वो एकदम खामोश हो गई। निमरा बेटा, एमल को इसका कमरा दिखा दो। पापा ने उसे वहाँ से उठा दिया। एमल, तुम तो बहुत अच्छी हो। मैं तो समझती थी कि तुम बहुत मगरूर होगी। निमरा को एमल से बेतकल्लुफ़ होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा। पता है, हसनैन इतना अरसा लाहौर में रहा लेकिन कभी तुम्हारे यहाँ नहीं गया। बहुत ही अजीब मिजाज का है, मगरूर और अखड़ू। एमल को उसके अखड़ू कहने पे हंसी आ गई। अच्छा ये बताओ कि वो लाहौर में क्यों रहे? भाई, लम से एमबीए किया है इसने। निम्रा ने हैरानगी से कहा। तुम्हें नहीं पता क्या? उसे शौक लगा था। मामा के वक्तन फवक्तन दिए गए खिताबात उसके जहन में गूंजने लगे। अरे नीरे जाहिल हैं, तालीम तो छूकर भी नहीं गुजरी। मामा को पता चले तो शायद हैरत से बेहोशी हो जाए। वो सोचकर खुद ही हंस पड़ी। क्या हुआ? कुछ नहीं, उसने टाल दिया। अच्छा तुम नहाकर फ्रेश हो जाओ, शाम हो रही है। बाबा और हसनैन भी आने वाले होंगे। मैं खाना लगवाती हूँ। निमरा बाहर निकल गई। एमल ने कपड़े निकालने के अलावा मोबाइल भी चेक किया, शायद अमाद का कोई मैसेज हो। बेदिली से बाथरूम की तरफ चल दी। रात को खाने की मेज़ पर उसकी मुलाकात सबसे हुई। संदल की लकड़ी से बनी हुई मेज़, जिसके गिर्द तकरीबन 25 कुर्सियाँ थीं। बहुत खूबसूरत डेकोरेशन, घर वालों के ज़ौक़ का मुंह बोलता सबूत था। मामा, आपने मुझे इन लोगों के बारे में कितना गलत बताया था। उसने सोचा। वो हैरान थी कि इतना अरसा वो उनके बगैर रही कैसे। दादो और दादा, ताई अम्मा और निमरा, वो इसे इतने इसरार से खाना खिला रहे थे कि वो खामख्वाह शर्मिंदा होने लगी। अस्सलामुअलैकुम। कोई पहले दादू और दादा के आगे झुका था और अब पापा उसे इतने प्यार से गले लगा रहे थे। वो सिर्फ हैरानी से देख रही थी। सबकी तवज्जो उसकी जानिब मबजूल हो गई। कैसी हैं आप? बेहद रस्मी अंदाज में पूछा गया था। उसने सिर्फ सर हिलाने पर इत्तफाक किया। खाने के बाद तायम्मा ने इसरार करके उसे गर्म दूध पिलाया था और थकन की वजह से उसे नींद भी बहुत गहरी आई। तकरीबन सुबह के 10 बजे उसकी आंख खुली। वो फ्रेश होकर बाहर चली गई। तायम्मा अपनी निगरानी में सफाई करवा रही थी, जबकि निमरा किचन में मसरूफ़ थी। वो भी वहीं चली आई। आओ एमल, तुम तो खूब सोई। यहाँ तो सबको जल्दी उठने की आदत है। निमरा का लहजा सादा था। एमल को बुरा नहीं लगा। हम तो नाश्ता कर चुके। तुम नाश्ते में क्या लोगी? स्लाइस, जैम और लाइम जूस। वैसे अम्मी ने तुम्हारे लिए देसी घी के पराठे, अंडा और चाय का नाश्ता बनवाया है। लेकिन यह तो मैं खा ही नहीं सकती। लेकिन तुम्हें खाना पड़ेगा। लहजा एमल की निस्बत कुछ ज़्यादा ही सुस्तगी का हामिल था। वो हैरान हुई लेकिन तासर नॉर्मल ही रखे। निम्मी, नाश्ता। हसनैन तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ। नाश्ते की मेज़ पर उसकी मौजूदगी से वो खासी बेचैनी महसूस कर रही थी, क्योंकि दूसरी तरफ सर्द खामोशी फैली हुई थी। अब इतना अरसा लाहौर में रहे तो हमारे यहाँ क्यों नहीं आए? उसने खामोशी को तोड़ने की कोशिश की, जो नाकाम साबित हुई। मैंने ज़रूरत नहीं समझी। काफ़ी देर के बाद इरशाद हुआ। ये क्या बात हुई भला? आपके चचा का घर है, सगा रिश्ता है आपका। मैं तो आपके ख्याल से बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं करती। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सर्द लहजे में कहा गया। हैं? एक लहजे को उसे उसकी बरहमी बिल्कुल भी समझ नहीं आई। कज़न हूँ मैं आपकी, आप मुझसे इस तरह बात क्यों कर रहे हैं? जी ऐसा ही हूँ मैं, लेकिन आपको ऐसा होना नहीं चाहिए। वो उसे नाश्ते से उलझता छोड़कर बाहर निकल आई। सिर्फ अकड़ों ही नहीं, खासा जल कुकड़ा भी है। समझता क्या है अपने आप को? मुझे भी क्या ज़रूरत है खाम खा लिफ्ट कराने की? यूं ही बन रहा है। हूँ। अपने आप से उलझती वो लॉन में चली आई, जहाँ ताई अम्मा दादू से बातें करते हुए साग काट रही थी। आओ बेटा, तुम्हारा ही जिक्र हो रहा था। मैं तुम्हारे लिए साग और मकई की रोटी बना रही हूँ, मक्खन और लहसुन के तड़के के साथ। यह हमारे यहाँ की ख़ास डिश है।
जी ताई माँ, पापा और ताया अब्बू कहाँ गए हैं? उसने उनकी बातों में ज़रा ज़्यादा दिलचस्पी नहीं ली क्योंकि मूड खासा ख़राब हो चुका था। वो दोनों बाहर गए हैं, कब आएंगे पता नहीं। अब्बू का वापसी का क्या प्रोग्राम है? उसने दादू दादों की गोद में पनाह ढूंढी। अरे रहमान जाएगा तो मैं तुम्हें तो जाने नहीं दूंगी। अभी बरसों के बाद मैंने तुम्हारी शक्ल देखी है। तुम तो मेरा बना बनाया रहमान हो। वैसी आंखें, वैसी पेशानी, वही हंसने का अंदाज। क्यों बहू? उन्होंने ताई अम्मा की तरफ ताईदी अंदाज में देखा। जी अम्मा। ये निमरा कहाँ है? ज़रा इसकी भी तो खबर लूँ। बहन को छोड़कर न जाने किन कामों में मसरूफ़ है। खबर तो उस जल कुकड़े की लें जिसे मेरा आना न जाने क्यों नागवार गुजरा है। उसने जलकर सोचा। दादो। हाँ मेरी बेटी, चले छोड़े। वो कुछ कहते कहते रुक गई। मैं बस कल वापस जा रही हूँ। मामा के लिए उदास हो रही हूँ बहुत। एमल, एमल कहाँ हो तुम? मैंने तुम्हारे लिए सारा जहान छान मारा है। एमल हंस पड़ी। निम्न ने दूर ही से दुहाई देना शुरू की। भाई अगर तुम्हें पता चल जाए कि तुम हंसते हुए कितनी अच्छी लगती हो तो तुम उदास होना छोड़ दो। उसने उस पुरखुलूसी लड़की की तरफ देखा। किसी को भी वो अपना गर्विदा बना सकती थी। फिर वही हुआ था कि सब लोगों के बेतहाशा इसरार पर पापा उसे छोड़ गए। निम्रा मुझे जाने दो प्लीज़, मुझे बहुत से काम है। लेकिन वो टस से मस ना हुई। मैं तुम्हें खुद पापा के साथ छोड़ आऊँगी। अरे हाँ। हसनैन आजकल अपने फैक्ट्री के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है। लाहौर तो अक्सर जाता रहता है। ये तुम्हें लाहौर छोड़ देगा? किस्सा ख़त्म? नहीं, पहले वाला प्रपोजल ही सही है। वो एकदम बोल उठी। क्यों? वो तुम्हें खा जाएगा? अच्छा खासा जल कुकड़ा है तुम्हारा भाई। और मैं तो 2 सेकंड भी मुंह बंद करके नहीं बैठ सकती। उसने कतईयत से कहा। ये जाने बगैर कि उसके ये जुमले पीछे बैठे हसनैन के कानों में मनो अनमुंतकिल हो गए थे। वो कंप्यूटर स्क्रीन से सर उठाकर खासी देर तक उसे घूरता रहा। एमल कल से अमाद के फ़ोन का इंतज़ार कर रही थी। मोबाइल की बजती हुई बीप ने उसकी तवज्जो उधर मबजूल कराई थी। उसका नंबर देखकर वो माजरत करके लॉन में चली गई। सर्दी से उसके दांत बज रहे थे। चादर अच्छी तरह लपेट कर वो वहीं लॉन की सीढ़ियों पर बैठ गई। हेलो जनाब, याद आ गई मेरी? कल से इंतज़ार कर रही हूँ मैं। अरे वो हैरान ही रह गया। वो नॉन स्टॉप बोल रही थी। खैरियत ही है? एमल मुझे मिस कर रही हो ना तुम? हाँ बहुत ज़्यादा। वो सच्चाई से बोली। नहीं करो यार, मैं मर जाऊँगा खुशी से। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। तुम अपने गांव में हो ना? मैं वहीं आ जाऊँ? कोई पूछेगा कि कौन हूँ तो कहूँगा कि सज़ावार हूँ। जुर्म मेरा मोहब्बत है। नहीं अमाद, ऐसे मत करना। वो ऐसे डर गई जैसे वो सचमुच ही वहाँ आ जाएगा। मैं खुद ही 1 हफ्ते तक लाहौर आ रही हूँ। यहाँ बहुत सर्दी है। मेरा ख्याल है कि टेम्परेचर माइनस तो है ही। अच्छा और बताओ। वो सोबर सा मर्द शरारत की हदों को छूने लगा। और ये कि अब फ़ोन बंद करो, रात बहुत हो गई है। अव्वल तो सिग्नल डाउन ही रहते हैं। अगर शोमई किस्मत मिल जाए तो मोहतरमा बात ही नहीं करती। उसने फ़ोन बंद कर दिया। साइन साइन करती खामोशी में वो उसे सोच रही थी। लेकिन महसूस तो उसे और भी बहुत कुछ हुआ था। उसके ऐन सामने कुछ फासले पर धुंध की जद में वो लॉन की कुर्सी पर विराजमान था। गोश्त की पूछ थी मगर मौजूदगी का एहसास ही बहुत था। अपने जोशो खरोश में उसे गिरदोपेश का जायजा लेने का ख्याल ही नहीं रहा। शर्मिंदगी ने उसके पोर पोर को अपनी लपेट में ले लिया था। वो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए अंदर आ गई। रात को नींद भी देर से आई। शर्मिंदगी के एहसास को वो देर तक झटक नहीं सकी थी। निम्रा आजकल अपनी बचपन की दोस्त सबीन की शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थी। उसकी माइयों के जोड़ों की जिम्मेदारी निम्रा ने अपने सर ले रखी थी। एमल को भी उसने ज़बरदस्ती अपने साथ शामिल कर लिया था। एमल ने ही उसके जोड़े की डिज़ाइनिंग की और ऐसे की कि दादो और ताई अम्मा तो मबहूत ही रह गई। इस शोर हंगामे में मामा का फ़ोन आ गया। वो बहुत खफा थी। तुम वहीं बैठी रहो, यहाँ मिसिज अफजल की बेटी नीलम पीरज़ादा को ले उड़ेगी। नीलम पीरज़ादा को ले उड़ेगी और तुम गाँव की मिट्टी चाटती रहना। मामा वो शादी कर रहा है उससे? उसने बेयकीनी से पूछा। नहीं, फ्लर्ट कर रहा है इसे जो उसने तुम्हारे साथ किया है। मामा हम सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। अगर वो शादी कर रहा है तो ज़रूर करे, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। हाँ तुम दोस्त बनाती रहना सारी उम्र। आहिर तो हो तो उसी बुद्धू की बेटी। मामा तानों पे उतरे। मामा मैं सिर्फ पापा की बेटी नहीं हूँ, मैं आपकी भी बेटी हूँ। आप कब तक मुझे इस बात का ताना देती रहेंगी जिसमें मेरा कसूर ही नहीं है? आंसू उसके गालों पर बहने लगे थे। उधर से फ़ोन बंद हो चुका था। वो काफ़ी देर तक खामोश सी खड़ी रही। क्या हुआ? रो रही हैं आप? ओह चची ने यहाँ ठहरने पर डांटा है। इंतहाई सरसरी लहजे में अंदाजे लगाए जा रहे थे। अब अपने काम से काम रखे, ये आपका मसला नहीं है। उधर से बदला चुकाया गया। आंसुओं में वो देख ही नहीं पाई। वो मुस्कुराहट जो उसके चेहरे पर जगह बना गई थी वो खाम खान इमरा को तंग कर रहा था। आज तो बशाशत भी खूब है। चहचहाहट भी देखने से ताल्लुक़ रखती है। गालबन मेरे रोने पे जश्न मनाया जा रहा है। उसकी बदगुमानी इंतहा पे थी। मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है खाम खाम मजलूमियत का ढोंग रचाने की? वो निमरा के साथ मेहंदी पे जाने के लिए फ़ौरन तैयार होगी। हरे रंग के खूबसूरत लिबास के साथ निमरा ने उसी रंग का घुंघरू वाला परांदा उसके बालों की जीनत बना दिया
और मुख्तलिफ रंगों के धागों से काम ये खुस्से के साथ नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। और निमरा तो मुगलिया शहजादी का रूप धारे हुई थी, खासा इठला भी रही थी। वो एमल को लेकर सबीन के घर चली गई। सबीन के घर की रौनक तो काबिल दीद थी। एमल हैरान रह गई। पीले फूलों और लाइटिंग के साथ पूरे घर और दरख्तों को सजाया गया था। दरो दीवार जगमग कर रहे थे। लड़कियों को गजरे और हरे और पीले रंग की चूड़ियाँ दी गई थी। एमल तो सोच भी नहीं सकती थी गांव के माहौल में इतनी ज़बरदस्त मेहंदी हो सकती है। ये सारी डेकोरेशन कितनी खूबसूरत है ना। उसने निमरा से कहा, यह सारी काविश हुसनैन की है। निमरा ने तफाहर से कहा, और ये उमर भाई जो है ना, सबीन के होने वाले शोहर, ये हसनैन के फास्ट फ्रेंड हैं। उमर भाई मैकेनिकल इंजीनियर हैं। एमल ने दांतों में उंगली दबाई। इतने दूर अफ्तादा गाँव में तालीम का मेयार किसी तरह भी किसी तरक्की याफ्ता शहर की तरह ही था। गांव में ज़िंदगी की हर सहूलत मौजूद थी। एमल सोचों के धारे में बह रही थी। अचानक मेहंदी आ गई। किस अदा ने उसे अपनी सोच से बाहर निकाला। लड़कों की जानिब से आने वाली मेहंदी में वो सबसे आगे था। सफ़ेद शलवार कमीज़ पर हरा पटका डाले। तय तो यही हुआ था कि सब लड़के पीला पटका लेंगे। तो ये हसनैन किस खुशी में ये हंसने किस खुशी में मुनफरिद बना फिर रहा है। सबीन ने हैरत से पूछा। पता नहीं। निमरा भी लाइम थी। वो जल्दी जल्दी सबीन को तैयार कर रही थी। ये जुबैदा कहाँ रह गई? अब तक तो आ जाना चाहिए था। हमारी मेहंदी की रूह रवां है वो। निमरा ने कहा। लो वो आ गई। सबीन ने कहा, मोराल कैसा है मैम? वो हंसते हुए पूछ रही थी। एमल हैरतज़दा रह गई। ऐसा मलकूती हुस्न उसने पहले कहाँ देखा था। हुस्न शौक हो तो बहार खुद बहुत फूट पड़ती है। और जुबैदा को देख कर तो यही लग रहा था। काही रंग की लंबी कमीज़ और पजामे के साथ पीले दुपट्टे में वो बेहद प्यारी लग रही थी। जुबैदा, ये मेरी खूबसूरत और इकलौती कज़न एमल है। और एमल ये जुबैदा है। मास्टर्स कर रही है, बल्कि समझो हो ही गया है। बस रिज़ल्ट का इंतज़ार है। कैसी हैं आप? जुबैदा ने एक लहजे को एमल को देखा, फिर ज़बीन की जानिब मुतवज्जा हो गई। उसके हाथ बड़ी मशाकी से चल रहे थे। भंगड़ा डांस में भी वो आगे आगे थी, और हुसनैन के साथ भी उसने भंगड़ा डाला था। हम सब बचपन के साथी हैं, और जुबैदा तो सिर्फ हुस्नी के साथ बेतकल्लुफ़ है। अंकल ने सिर्फ जुबैदा को हंसनी के साथ आने जाने की इजाज़त दे रखी है। तुम हैरान हो रही हो। निमरा ने एमल के तासुरात देख लिए थे। ये तरक्की पसंदी की बात नहीं है, बल्कि ये गांव की बेटी सबकी सांझी वाली मिसाल है। अच्छा। वो निमरा को सुन भी कहाँ रही थी। अचानक उसकी नज़र सामने उठी। जुबैदा की किसी बात पर हसनैन हंस हंस के बेहाल हो रहा था। बुरी आंखों में पानी और होंठों पे हंसी के साए। एमल मबहूत होकर देख रही थी। वही पल था शायद जहाँ मोहब्बत दीवानावार निसार हो जाती है। वही सात मुबारक थी जहाँ दो बिछड़ी रूहें शनाख्त के अमल से गुजरती हैं। मर्दाना वजह हुस्न का शाहकार अम्माद पीरज़ादा, उसके अंदर वो कसक नहीं जगा सका था जो इस गंदमी रंगत और बुरी आंखों वाले अकड़ू ने जगा दी थी। वो उसके दिल के अंदर दिए जला रहा था। दिल की बस्ती खामोशी से तस्खीर हो रही थी। रात गए उनकी वापसी हुई। फिर निमरा के बेहद इसरार पर भी वो शादी पर नहीं गई। मेरी तबीयत ठीक नहीं है निमरा, प्लीज़ इसरार मत करो। तुम्हें इनकार करते हुए मुझे बहुत अफसोस होता है, प्लीज़। अच्छा। निमरा उसका कंबल बराबर करके बाहर निकल गई। उसने खिड़की से उन दोनों को जाते हुए देखा। लाइट ग्रीन 3 पीस में वो खासा ग्रेसफुल लग रहा था। अकड़ू ने पूछा भी नहीं कि मैं भला जुबैदा है तो मेरी गुंजाइश। उसने कंबल चेहरे तक तान लिया। निमरा ने वापसी पे तफसीलात बता बता कर उसकी जान हल्कान कर दी। सबीन इतनी प्यारी लग रही थी, जुबैदा ने तैयार किया था। जुबैदा खुद भी बड़ी प्यारी लग रही थी। उसने रॉयल ब्लू कलर की साड़ी बांध रखी थी। एमल, वो अचानक रुकी। मुझे लगता है वो हसनैन में इंटरेस्टेड है। हंसनी भी तो पूरा घुना है, पता ही नहीं लगने देता। मुझे लगता है कि इन्वॉल्व है। आज भी पूरी शादी में वो जुबैदा के गिर्द ही घूम रहा था। मोबाइल की बीप कब से बज रही थी, लेकिन उसकी तवज्जो मबजूल कराने में नाकाम रही। निमरा ने उसे इशारे से बताया। हाँ। पीरज़ादा का नंबर देखकर उसने ऑफ़ कर दिया। अब वो उसे कैसे बताती कि वो उसे मिस कर रही थी या नहीं। किसका फ़ोन था? एमल ने टाल दिया। अच्छा, रॉन्ग नंबर होगा, निमरा ने अंदाज़ा लगाया। एमल, एक और बात भी है मज़े की। निमरा के जोशो खरोश में फिर इजाफा हो गया। हम सब ने सबीन और उमर भाई को अपने फार्म हाउस पे इनवाइट किया है। इस संडे को जुबैदा भी आएगी, बहुत मज़ा आएगा। लेकिन मैं शामिल नहीं हो सकूंगी। मामा का फ़ोन आया था, ड्राइवर कल मुझे लेने आ रहा है। उसके अंदर का सन्नाटा चीखे मार रहा था। जो लोग खुद मोहब्बत नहीं करते उन्हें मोहब्बत करने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। उसने कहीं पढ़ा था। इस पल उसने नज़र क्यों उठाई, लेकिन नज़र का उठ जाना और फिर ठहर जाना तो मुकद्दर की बात है, टाला कैसे जाए। क्या? निमरा कुछ देर चुप रह गई, फिर बोली, नहीं अमल, मैं अभी चाचू से बात करती हूँ। वो दौड़ती हुई बाहर निकली और ज़रा सी देर में पूरा घर इकट्ठा कर लिया। उसने दादों से फ़ोन करवाया। रहमान पुत्र, क्या हाल है, ठीक हो? कभी कभार खैरियत का फ़ोन कर दिया करो, बूढ़ी जान को करार मिल जाता है।
ان کی آواز بیٹے کی جدائی میں بھیگ گئی تھی۔ ماما، آپ کتنی پتھر دل ہیں، کتنی بے رحمی سے کسی کا بیٹا چھین کر سکون اور اطمینان سے زندگی گزار رہی ہیں۔ اللہ نے تو ایک ٹکڑا زمین پہ گلے میں توق کی سزا دی ہے، یہ تو پھر جیتے جاتے انسان کی ملکیت کا سوال ہے۔ وقتاً فوقتاً پڑے گیل کی روشنی نے اس کی آنکھوں کے آگے سے پردے اٹھانا شروع کر دیے تھے۔ ذرا چھوٹی بہو کو فون پکڑانا، وہ پھر ماحول میں واپس آئی تھی۔ ہاں ماما پتر، کیا حال ہے تیرے؟ کل ڈرائیور کو مت بھیجنا۔ ایمل نے تصور میں ماما کے چہرے کے بگڑتے ہوئے زاویے دیکھے۔ اگلے منگل کو حسنین پتر اور میں چیک اپ کے لیے لاہور آ رہے ہیں، تو ہم اپنی ایمل کو بھی لے آئیں گے۔ دوسری طرف ماما کا روب شاید ختم ہو چکا تھا، تبھی جی اماں کہے جا رہی تھی۔ اماں اپنے ہی گھر میں رہ رہی ہے، دراصل اس کے بغیر یہاں ذرا بھی رونق نہیں رہی، میں اداس ہو رہی تھی۔ خیر کوئی بات نہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اسپیکر آن ہونے کی وجہ سے ایمل نے بھی تمام گفتگو سنی اور حیرت کے مارے بے ہوش ہونے کو تھی۔ جب نمرا اس کے گرد بھنگڑا ڈال رہی تھی، اس نے اسے دیکھا جو پیپسی کا کین ہاتھ میں تھا میں اسپورٹس چینل دیکھ رہا تھا۔ بے نیازی کا عالم وہی تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی زبیدہ میں انوالو ہے، آج پوری شادی میں اسی کے گرد گھوم رہا تھا۔ نمرا کے الفاظ اس کے کانوں میں گونجنے لگے۔ وہ نمرا کے ساتھ لان میں چلی گئی۔ شدید سردی میں گرم شال پاؤں تک اوڑھے وہ لان میں واک کر رہی تھی۔ حسنین باہر جانے کے لیے پورچ میں آیا، انہیں دیکھ کر لان میں چلا آیا۔ خیریت ہے؟ اس نے رک کر پوچھا۔ آپ کا کوئی فون آنا ہے؟ اس نے پھر ایمل کی جانب استفہامیہ انداز میں دیکھا۔ تو پھر آپ انتظار کر لیں۔ نمرا تم اندر چلو، سردی لگ جائے گی۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے واپس پلٹ گیا۔ بے وقتی کے احساس نے اس کی رگوں کو نیلا کر دیا۔ جسے آپ بے حد اپنا سمجھ رہے ہوں، اس کی طرف سے بے توجہی کے مظاہرے کتنے تکلیف دہ ہوتے ہیں، اسے آج پتہ چلا تھا۔ نمرا بڑی زندہ دل تھی۔ وہ اسی مقولے پر عمل پیرا تھی کہ زندگی زندہ دلی کا نام ہے۔ ابھی بھی وہ فارم ہاؤس پر جانے کے لیے اپنا اور ایمل کا ڈریس منتخب کر رہی تھی۔ ایمل تم وائٹ پہن لو اور میں پنک پہن لیتی ہوں۔ ایمل کی مرضی جانے بغیر وہ کپڑے استری کرنے چل دی۔ میری کوئی بہن ہوتی تو کتنا مزہ آتا، شاید وہ بالکل نمرا جیسی ہوتی، ایمل نے سوچا۔ ایمل، میں ذرا کپڑے استری کر لوں، تم ذرا حسنی کو چائے بنا کر دے دو، جیرا جا چکی ہے اور حضرت کو اب یاد آیا ہے، پلیز۔ اچھا بنا دیتی ہوں۔ ایمل کو اس کی مسکین شکل پر رحم آ گیا۔ کیا یاد کرو گی تم؟ وہ کچن میں چلی آئی۔ تھوڑی ہی دیر میں نمرا پھر بوتل کے جن کی طرح نمودار ہوئی۔ ایمل تم ابھی بات لوگی یا صبح؟ ویسے صبح بہت سردی لگے گی، ابھی نہا لو۔ نمرا تم بچی ہو ابھی بھی، ایمل کھلکھلا کے ہنس دی۔ چائے دے کر سونے سے پہلے نہا لینا، نمرا نے دادی اماں کی طرح تلقین کی۔ اچھا اماں جی، حکم کی تعمیل ہوگی۔ چائے بنا کر وہ اس کے کمرے کی طرف چلی آئی، دروازے پر دستک دی لیکن جواب ندارت اندر چلی آئی۔ وہ باہر بالکنی میں موبائل کان سے لگائے کھڑا اپنی شرٹ کے اوپری بٹن سے کھیل رہا تھا۔ ایکسکیوز می، چائے؟ اس نے دوبارہ دروازہ بجایا۔ وہ آدھی شرٹ کھول چکا تھا، ایک دم رک گیا۔ میں نے شاید آپ کو ڈسٹرب کر دیا، سوری۔ کمرے سے باہر نکلتے ہوئے اس نے تھینک یو کی آواز سنی۔ وہ اتنی خوشی سے کس سے باتیں کر رہا تھا، ایمل نے سوچا۔ سوتے ہوئے اس نے نمرا کو اس کے احتیاط پسند رویے کے بارے میں بھی بتایا۔ نمرا کس کا فون ہو سکتا ہے؟ وہ بہت خوش تھا۔ عمر بھائی کا ہوگا، نمرا نے لاپرواہی سے کہا۔ نو وے، اس کے انداز بڑے پر اسرار تھے، جیسے کوئی اپنی اس سے بات کر رہا ہو۔ تو پھر زبیدہ ہی ہوگی، دونوں بڑے گھنے ہیں، میں بھی اگلوا کے ہی چھوڑوں گی۔ خیر تم بتاؤ ایمل، تمہارے ان کا کیا نام ہے؟ کوئی نہیں، بے نام ہے۔ اس نے آنکھیں موند لی۔ نہیں ایمل، تم اتنی اچھی ہو، چچی سے بالکل مختلف، میرا دل چاہتا ہے تم ہمیشہ کے لیے یہیں پہ رہ جاؤ۔ ہاں تم یہاں رہ تو سکتی ہو۔ ایک خیال بجلی کی طرح اس کے ذہن میں کوندا، وہ اچھل کر بیٹھ گئی۔ میں پہلے حسنین سے بات کرتی ہوں۔ نہیں نمرا، اسے لگ رہا جیسے نمرا کر گزرے گی، میں کہیں اور انوالو ہوں۔ جھوٹ بولنے کے لیے نظر کا جھکا ہوا ہونا بھی ضروری ہے۔ نمرا کا سارا جوش و خروش جہاں کی طرح بیٹھ گیا۔ اچھا تم نے پہلے تو کبھی نہیں بتایا۔ اچھا تو فون بھی اسی صاحب کے آتے ہیں جو اکیلے میں سنے جاتے ہیں؟ اوکے بتاؤ تو صحیح، کون ہے وہ؟ ملوا دوں گی تمہیں کسی روز۔ ایمل نے بیڈ کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ صبح سویرے ان کی روانگی تھی۔ نمرا تو 5 بجے سے بیدار تھی۔ طے یہ پایا کہ عمر اور سبین اپنی گاڑی میں جائیں گے جبکہ زبیدہ ان کی گاڑی میں بیٹھے گی۔ یہ آئیڈیا زبیدہ کے زرخیز دماغ میں آیا تھا کہ نئے شادی شدہ کپل کی پرائیویسی ہونی چاہیے۔ ایمل ذرا کیمرہ چیک کر لو، عین موقع پہ دگا نہ دے جائے۔ سب ٹھیک ہے، تم چلو تو۔ ایمل نے اسے باہر کی طرف دھکا دیا۔ زبیدہ اور عمر پہلے ہی گاڑی میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے، صرف ان کا انتظار تھا۔ ایمل نے دیکھا کہ حسنین کی کسی بات پر زبیدہ سرخ ہوئی تھی، دل کا دیا تیز ہوا میں ٹمٹمانے لگا۔ وہ دونوں ہر لحاظ سے مکمل لگ رہے تھے اور گنجائش ہی نہیں نکلتی، لیکن بے اختیاری پہ کیا اختیار۔ بعض اوقات دل ضدی بچے کی طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کر رونے لگتا ہے، تو ایسے عالم میں اسے کون چپ کرائے۔ نمرا نے کانوں سے واک مین لگا رکھا تھا۔ کافی دیر تک وہ خاموشی سے کھڑکی کے باہر کے مناظر کو اپنے ساتھ بھاگتے توڑتے دیکھتی رہی، پھر آنکھیں موند لی۔ ایمل وہ دیکھو، گائیں کتنا اچھا اچھل رہی ہے، قسم سے اگر میں باہر ہوتی تو
इन्ना लीला हो जाती। निम्रा की बात पे एमल ने बेसाख्ता कहका लगाया। आपकी हंसी बहुत खूबसूरत है। जुबैदा ने अचानक मुड़ के बेसाख्ता कहा। सिर्फ हंसी? तुझे तो ये पूरी की पूरी बहुत खूबसूरत लगती है। निम्रा को तो इशारा चाहिए था। सो वो रतबुल लिसान हो गई। मेरा तो दिल चाहता है कि ये सामने बैठी रहे और मैं देखती रहूँ। शुक्र है कि फार्म हाउस आ गया और निम्रा की लंतरानी ख़त्म हुई। वाह! बाहर निकलते ही एमल के मुंह से बेसाख्ता निकला। सरसब्ज खेतों और बागात के दरमियान फूलों से भरी सफ़ेद संगे मरमर की इमारत थी। एक तरफ बहुत चौड़ी नहर बह रही थी, गोया कुदरत अपनी पूरी बहार दिखा रही थी। वो सब वहीं सस्ताने की घर से बैठ के निम्रा ने उमर और सबीन से बात करते हुए स्टार्स की बात छेड़ दी। उमर का स्टार असद था और सबीन का कोस। जुबैदा, तुम्हारा जोज़ा है। इन लोगों को अपनी खूबसूरती का बहुत एहसास होता है। तुम्हें भी है ना? निम्रा ने कहकहा लगाया। हसनैन कुछ देर जुबैदा को देखता रहा, फिर तवज्जो कहीं और मबजूल कर ली। हसनैन का स्टार कैप्रिकॉर्न है। ये बहुत ख्याल रखने वाले होते हैं, लेकिन हसनैन तो बिल्कुल भी नहीं है। निम्रा के तबसरे भी जारी थे। हाँ एमल, तुम्हारा क्या स्टार है? सोर। अरे तुम टॉरस हो। ये बहुत साबित कदम आशिक होते हैं। अरे कैप्रिकॉर्न और टॉरस बेहद हम मिजाज होते हैं। हसना ने एकदम एमल की जानिब देखा, जो खामोशी से फूलों की तरफ देख रही थी। वो सबसे ज़्यादा तवज्जो से सुन रही थी। टॉरस बहुत सिंसियर भी होते हैं। उमर की तवज्जो पहली मर्तबा एमल की जानिब हुई थी। एमल, आपके क्या मशागिल हैं? ये इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स कर रही हैं। आपको पता है प्रीवियस में इसने टॉप किया है। निम्रा ने एमल को बोलने का मौका नहीं दिया। ये तो बहुत खुशी की बात है। उमर ने बेख्तियार एमल को सराहा। आपके क्या मशागिल हैं? उमर ने अपना सवाल दोबारा दोहराया। जुबैदा और सबीन अपनी बातों में मसरूफ़ थी। पता नहीं ये क्या लिखा हुआ है। टेनिस खेलती हूँ। ये खेल मुझे बहुत पसंद है। टेनिस तो मुझे भी बहुत पसंद है। उमर एकदम बहुत पुरजोश हो गया। मैं कोई गेम मिस नहीं करता। आपका फेवरेट प्लेयर कौन है? मुझे गैब्रिएला सबाटनी बहुत पसंद थी। अब कम क्लस्टर बहुत पसंद है। इसके अलावा मैं आंद्रे अगासी का भी कोई मैच मिस नहीं करती। आंद्रे अगासी तो मेरा भी फेवरेट है। वो गंजा? निम्रा ने बेसाख्ता पूछा। हाँ वो गंजा। उमर ने निम्रा के सर पर हल्की सी चपत लगाई। और क्या हॉबीज़ है आपकी? म्यूज़िक पसंद है आपको? जी मुझे इंग्लिश म्यूज़िक पसंद है। इसके अलावा नय्यरा नूर, आबदा परवीन, गुलाम अली को भी सुनती हूँ। मेरे पास इन सब की बहुत अच्छी कलेक्शन है। आपको गिफ्ट करूंगा मैं। थैंक यू। एमल धीरे से मुस्कुरा दी। हसनैन बज़ाहिर जुबैदा और सबीन से बातों में मसरूफ़ था, लेकिन बार बार पहलू बदल रहा था। निम्रा गिरदोपेश का जायजा लेने गई हुई थी। अभी गाड़ी में मेरे पास मेहदी हसन की बहुत अच्छी कैसेट है। ठहरे मैं लाता हूँ। उमर के जाने के बाद वो खामोशी से बैठी रही। एमल, अब बोर हो रही हैं तो निम्रा के पास चली जाएं। हसनैन ने नहायत संजीदगी से उसे मशवरा दिया। जी। मोड़ के जाने लगी तो उमर वापस आ गया। ये ले मिस एमल, आपको ये बहुत पसंद आएगी। थैंक यू उमर। उसे उमर से बात करना वाकई अच्छा लगा था। एमल, एमल। निम्रा उसे आवाज़ें देती हुई आ रही थी। वहाँ नहर में इतनी प्यारी कश्ती भी है सैर के लिए। तुम चलो वहाँ कश्ती की सैर करते हैं। जुबैदा और सबीन ने माजत कर ली, जबकि उमर और हसनैन भी आ गए। एमल कश्ती के अगले हिस्से में खड़ी होकर दूरबीन से इर्द गिर्द के मनाजिर देखने लगी। अरे एमल, खड़ी मत हो। इस नहर में बहुत भंवर होते हैं। निम्रा ने उसे डराया। हाँ, तुम जैसे चूज़ों के लिए। एमल ने निम्रा को चिढ़ाया। बाबा ज़रा कश्ती तेज़ चलाएं। अचानक कश्ती की रफ्तार तेज़ हुई थी और वो अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख सकी और लड़खड़ा कर नहर में जा गिरी। उमर और हसनैन बातों में मसरूफ़ थे। निम्रा की चीख ने किनारे पे खड़ी जुबैदा और सबीन के औसान भी खता कर दिए। वो बहुत अच्छी तैराक थी, लेकिन भंवर की लपेट में आ गई थी। हसनैन ने छलांग लगाई, लेकिन पानी की रवानी और फासला ज़्यादा होने की वजह से उसे उस तक पहुँचने में दुश्वारी पेश आ रही थी। इस मरतबा वो पानी की सतह पे नहीं उभरी। वो सब सकते के आलम में अपनी अपनी जगह पर जामद हो चुके थे। सिर्फ निम्रा ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। हसनैन ने सांस रोक के नीचे की तरफ डाइव किया और उसे ढूंढने में कामयाब हो गया, लेकिन पानी की मज़ाहमत उसे आगे बढ़ने से रोक रही थी। जब तक वो इसके पास पहुंचा वो बिल्कुल बेजान हो रही थी। एमल, उसने बेआवाज़ सरगोशी की। एकदम पानी के तेज़ रेले की जद में आकर वो उसके हाथों से निकलने को थी, लेकिन तमाम तरकुवत के साथ उसने उसे समेट लिया कि अब जुदा हो गई तो शायद कभी मिल नहीं पाएगी। विसाल और हिजर के दरमियान एक लम्हा ऐसा ज़रूर आता है कि वो हिजर की सूली चढ़ने का हौसला अता कर देता है। हसनैन को अपनी जान की भी परवाह नहीं रही थी। वो बेजिगरी से तेज़ लहरों का मुकाबला कर रहा था। वो उसे लेकर किनारे पर उभरा। उमर ने उसे कश्ती तक लाने में हसनैन की मदद की। पानी काफ़ी मिकदार में उसके अंदर जा चुका था, लेकिन उमर ने तिब्बी इमदाद देकर कम अज़ कम उसको खतरे से बचा लिया था। सब एक अजीब सन्नाटे की जद में थे। निम्रा उसका हाथ थामे वक्फे वक्फे से रो रही थी। वापसी पे हसनैन ड्राइविंग जुबैदा के सपुर्द करके खामोशी से बैठा रहा। वक्फे वक्फे से बेसुध पड़ी एमल की जानिब देखता रहा। वापसी पे काले बकरे सदके में दिए गए। रहमान साहब और उमैमा अपनी तमाम मसरूफियात तर्क करके आन पहुँचे। मेरी बच्ची। उमैमा ने एमल को अपनी आगोश में ले लिया। अम्मा जी, मेरा दिल कल से परेशान हो रहा था।
اتنے سالوں کے بعد آئی ہو امیمہ، اب کچھ دن تو رہوگی؟ نہیں اماں جی، ہم آج شام ہی روانہ ہوں گے، میری کل بہت اہم بزنس میٹنگ ہے۔ نمرا بیٹا تم ذرا ایمل کا سامان پیک کر دو، میں نے ڈاکٹر شہریار زیدی سے اپائنٹمنٹ بھی لے لی ہے۔ جی اچھا چاچو، وہ بے دلی سی اٹھ گئی۔ ایمل، چاچو اور چچی کہہ رہی ہیں تمہیں بھی ساتھ لے کر جائیں گے، وہ افسردگی سے بولی۔ میں حسنین سے کہتی ہوں چاچو اس کی بات مان لیں گے، لیکن وہ تو گھر پہ ہے ہی نہیں۔ وہ پھر بیٹھ گئی۔ کہاں ہے حسنین؟ ایمل نے پوچھا۔ وہ صبح ہی اسلام آباد گیا ہے، فیکٹری کے پروجیکٹ کے سلسلے میں، اس کے کچھ دوست ہیں وہاں۔ اس نے میرا پوچھا بھی نہیں۔ ایمل کے آنسو تکیے میں جذب ہو گئے۔ زرد لباس نے اس کے اندر کی زردیاں بھی نمایاں کر دی تھیں۔ جانے سے پہلے وہ اس کے کمرے میں چلی گئی۔ بیڈ کے ساتھ ریک میں بے شمار کتابیں حسنین کے ادبی ذوق کا مظہر تھیں۔ وہ اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی اب زندگی کے جو لمحے وہ جیے گی وہ اسی کی امانت ہوں گے۔ عجیب بات ہے نا کہ نہ کوئی وعدہ، نہ ساتھ جینے کا اقرار، پھر بھی ذات کی سپردگی تک نوبت پہنچ جائے۔ تیرے دوستوں میں ہوں کہ تیرے دشمنوں میں ہوں، تیرے قریب آ کے بڑی الجھنوں میں ہوں۔ اے یار خوش دیار، تجھے کیا خبر؟ میں کب سے اداسیوں کے گھنے جنگلوں میں ہوں، بتلانا میرے بعد بھی موضوع گفتگو، میں جا چکا ہوں پھر بھی تیری محفلوں میں ہوں۔ مجھ سے گریز پا ہے تو ہر راستہ بدل، میں سنگ راہ ہوں تو سبھی راستوں میں ہوں۔ مجھ سے بچھڑ کر تو بھی روئے گا عمر بھر، یہ سوچ لے کہ میں بھی تیری خواہشوں میں ہوں۔ نہ جانے کس ذوم میں شکریہ کے ساتھ یہ غزل اس نے نیلے پیڈ کے نیل گو صفحوں کے سپرد کی اور چلی آئی، لیکن زندگی کی بے دہانیوں میں کھو کر بھی وہ اس کی یاد کے گیان میں رہتی تھی۔ اسے لگتا کہ وہ اسے یاد کرتا ہے، فون کی ہر گھنٹی اسے چونکا دیتی ہے۔ ایسے میں نمرا کے فون نے اسے خاصا بے چین کر دیا۔ اس واقعے کے بعد حسنی بڑا خاموش سا ہو گیا ہے، صرف زبیدہ سے بات کر لیتا ہے۔ میں نے امی سے کہا تو ہے، دیکھو زبیدہ کی امی سے بات کرتی ہیں۔ کس سلسلے میں؟ ایمل نے پوچھ لیا۔ بدھو، شادی کے سلسلے میں۔ دیکھو نا، برسرے روزگار ہے میرا بھائی، خوبرو ہے، گھر بس جائے تو بہتر ہے نا، اور اس طرح تم بھی آؤ گی۔ ہاں، اس طرح تو میں بھی آ سکتی ہوں۔ وہ ہنس دی۔ نمرا، کچھ دیر کی خاموشی کے بعد اس نے پوچھا، جب ہم آ گئے تھے تو حسنین نے پوچھا تھا، میرا مطلب ہے پاپا وغیرہ اتنی جلدی آ گئے تو؟ ہاں، وہ تو حیران بلکہ پریشان ہی رہ گیا تھا، لیکن پھر نارمل ہو گیا جب اسے چاچو کی مصروفیت کا پتہ چلا۔ ویسے بھی وہ کوئی چیز سر پہ سوار نہیں کرتا۔ حالت تو میری خراب ہے ایمل، قسم سے مجنوں بن کے رہ گئی ہوں۔ لیکن میں تمہاری لیلا نہیں بن سکتی۔ اس نے ہنستے ہوئے فون بند کر دیا۔ وہ آج کل عماد پیرزادہ سے نظر بچانے کی کوشش کر رہی تھی، ماما کی ہدایت کے باوجود، لیکن مسز کنزا کے ہاں ہونے والے سالانہ ڈنر کے فنکشن میں وہ اسے نظر آ گئی۔ کیا مسئلہ ہے ایمی؟ تم مجھے مسلسل اگنور کر رہی ہو، کوئی پرابلم ہے تو بتاؤ، ہم اچھے دوست ہیں نا کہ ہر بات آپس میں شیئر کر سکے۔ تم نے مجھ سے ہجر کے دکھ تو سنے ہی نہیں۔ وہ پھر پٹری سے اترنے لگا، لیکن اس مرتبہ ایمل کے دل نے کوئی بیٹ مس نہیں کی۔ جھوٹ مت بولو عماد۔ واٹ؟ میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ آئی لو یو اینڈ آئی وانٹ ٹو میری یو۔ لیکن میں ایسا نہیں چاہتی۔ اور کس محبت کی بات کر رہے ہو تم، جو میری غیر موجودگی میں تم نیلم سے جتاتے رہے؟ نیلم اور میں صرف دوست ہیں، اور ہم دونوں بھی۔ ایمل نے اس کی بات مکمل کی۔ تمہیں کیا معلوم عماد کی محبت کیا ہوتی ہے؟ تمہیں مجھ سے محبت ہوتی نا عماد، تو تمہیں ہر جگہ ہر وقت میرے الوژنس نظر آتے، کجا تم میری غیر موجودگی میں نئے چہرے میں پناہ ڈھونڈتے رہے۔ ایمل میری بات تو سنو بس۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے اسے منع کر دیا۔ مجھے تمہاری کوئی بات نہیں سننی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہم اچھے دوست تو ہیں نا ایمل، مجھے بتاؤ وہ کون ہے جو میرے اور تمہارے درمیان آ گیا ہے؟ عماد نے ایک دم پوچھا۔ اس کے چہرے پر تذبذب کے سائے تھے۔ محبت کا جگنو میری مٹھی میں ہے ہی نہیں۔ ہاں، کبھی مل گیا تو تمہیں بھی ضرور بتاؤں گی۔ اس نے فوارے کے پانی میں تھرکتی ہوئی روشنی پہ نظریں مرکوز کر دی تھیں۔ یونیورسٹی سے واپسی پر اس نے گاڑی لبرٹی کی جانب موڑ دی تھی۔ کچھ شاپنگ کرنا تھی، پاپا کی برتھ ڈے تھی، گفٹ بھی لینا تھا۔ گزرتے لمحے کے ایک پل میں اسے حسنین کا گمان گزرا۔ ایلوین، اس نے سر جھٹکا۔ وہ زبیدہ کو شاپنگ کرا رہا تھا۔ حقیقت کے لمحے بڑے ظالم تھے۔ ایمل، زبیدہ کی نظر اس کی گاڑی پر پڑی تھی اور اس نے ایمل کو پہچان لیا۔ حسنی، ایمل، اس نے بہت کوشش کی کہ نظر انداز کر دے، لیکن وہ اس کے سر پر پہنچ گئی۔ وہ اس کی گرم جوشی کے مقابلے میں ایمل کی بے نیازی بھی خوب تھی۔ ایک گرم سلگتی ہوئی نظر ڈال کر اس نے منہ نیچے کر لیا۔ کیسی ہو ایمل؟ ٹھیک۔ زبیدہ سامان کو گاڑی میں احتیاط سے رکھ رہی تھی۔ تم کیسی ہو؟ نمرا تمہیں بہت یاد کرتی ہے۔ اس نے پلٹ کر زبیدہ کو دیکھا، پھر حسنین کو۔ اور تم؟ اس نے پولیس رات کا فاصلہ طے کر لیا تھا۔ میں؟ وہ ایک دم خاموش ہو گیا۔ ہاں تم؟ ایمل، یہ دیکھو ہماری منگنی کے کارڈز، خوبصورت ہے نا؟ کتنے بل خاموشی کی نظر ہو گئی۔ بہت اچھے ہیں، تم آؤ گی ایمل؟ ذرا سی بات تھی مگر دل کو بہت لگی تھی۔ وہ زبیدہ کو جواب دیے بغیر پلٹی، آنکھوں میں ریت چبھی جا رہی تھی۔ اس نے گاڑی سٹارٹ کر کے تیزی سے دوڑا دی۔
पापा को विश करना था, सो पाइनएप्पल केक पैक करवाया। हर साल ये वो हकीकी खुशी थी जो वो कहीं से भी ढूंढ के ले आती थी, लेकिन इस मर्तबा तलाश के बावजूद नहीं मिली। बारिश बहुत तेज़ बरस रही थी। अपने कमरे की लाइट बुझाकर वो छाजो छाज बरसती बारिश देख रही थी। क्या था मेरे रब जो तू मुझे मोहब्बत वदीयत ही ना करता। उसने रेलिंग से सर टिका दिया। अचानक फ़ोन की बेल हुई और निमरा की आवाज़ से कमरे में ज़िंदगी गूंज उठी। कहाँ हो तुम? सुबह से फ़ोन कर रही हूँ। चची बता रही थी तुम बाहर गई हो। फ़ोन कर करके मैंने अपनी और चची दोनों की जान हल्कान कर डली। क्या घर आने को दिल नहीं करता तुम्हारा? वो हंसपे आदत बेतकान बोल रही थी। अरे ज़बरदस्त न्यूज़ है तुम्हारे लिए। हसनैन और जुबैदा की एंगेजमेंट हो रही है। इन दोनों घिन्नों का पोल मैंने खोला है। पता है मुझे इस न्यूज़ का। क्या? एकदम ब्रेक लगे थे। ये ब्रेकिंग न्यूज़ तुम्हें कैसे कबल अज़ वक्त पता चल गई? लिबर्टी में हुसनैन और ज़ुबैदा मिले थे आज। हाँ, वो दोनों वहीं गए होंगे। हुसनैन लाहौर गया था, उसी ने ज़ुबैदा को हॉस्टल से ले लिया होगा। मैंने उससे कहा भी था कि चाचू के घर भी चले जाना, लेकिन बहुत ज़िद्दी है। अपनी ही करता है, पता नहीं क्यों नज़रअंदाज करता है वो तुम्हारे घर जाना। चलो छोड़ो, तुम आओगी ना? प्लीज़ इनकार मत करना। मैंने चची से भी इजाज़त ले ली है। क्या बात है एमल, कोई मसला है क्या? वो उसकी खामोशी को महसूस कर गई थी। तुम्हें मेरे सांस से भी पता चल जाता है कि मेरा मूड कैसा है, तो इतना पता क्यों नहीं चलता कि मेरी सांस की लय किसकी धुन पे चलने लग पड़ी है? एमल हेलो, ये थका हारा हसनैन भी आ गया है। तुम इससे खुद ही लड़ो, ये तुम्हारे घर क्यों नहीं गया? उसने रिसीवर हुसनैन को पकड़ाया। हेलो, लेकिन लाइन कट चुकी थी। लाइन कट गई है। हुसनैन खामोशी से पलट गया। क्या फ़ायदा भरम खोने का, वो सोच रही थी। फ़ोन की बेल दोबारा हुई। हेलो एमल, लाइन कट गई थी। निमरा थी। मैंने हसनैन से बहुत कहा, कह रहा है कि वक्त नहीं मिला। अच्छा तुम बताओ, आओगी ना? नहीं, उसके मुंह से बेख्तियार निकल गया। नहीं? हसनैन इससे बात करो, कहती है कि नहीं आएगी एंगेजमेंट पर। उसने हसनैन को फिर रिसीवर थमाया। हेलो एमल। हसनैन, उसने बहुत कोशिश की थी कि भरम रह जाए, लेकिन ज़िद्दी मोहब्बत रास्ता रोक के खड़ी हो गई। हसनैन, मैं नहीं रह सकती। मैं जानती हूँ कि तुम और जुबैदा और तुम। उसने फिर दोहराया। लेकिन हसनैन, तुम एक मरतबा मेरे मुतालिक सोच लो, सिर्फ एक दफ़ा, फिर नहीं कहूँगी। फ़ोन कब का गूंगा बहरा हो चुका था। सिर्फ रिसीवर उसका दुखड़ा सुन रहा था। उसने खामोशी से फ़ोन रख दिया। उसके अंदर वीरानियाँ कुछ और भर गई थीं। आने वाले दिन मौसम ख़ज़ा के जद में थे और इसका दिल भी। ज़ुबैदा और हसनैन की मंगनी हुई थी और खूब धूमधाम से हुई, लेकिन वो नहीं गई। वो मामा की एनजीओ की तरफ से जाने वाले एक वफ्द के साथ अमरीका चली गई। ये तो कम अज़ कम उसके बस में था। उन्हीं दिनों एसएच बिलाल बुखारी के प्रपोजल ने हलचल मचा दी, जिसे अमल ने एक वॉक के लिए इजाज़त दी थी। उसने बदले में उम्र भर की रफ़ाकत तलब कर ली थी। उसने भी न जाने क्या सोच के हाँ कर डाली। रहमान साहब ने हवेली के मकीनों से भी राय ली। काफ़ी गौर वखोज के बाद ये प्रपोजल कबूल कर लिया गया। निमरा ने तो फौरी फ़ोन तौर पर फ़ोन करके मुबारकबाद दी। हालांकि वह अमल से खासी नाराज़ थी। खुश हो ना अमल? हाँ, बहुत ज़्यादा। वो हंस पड़ी। उसकी हंसी की आवाज़ स्पीकर ऑन होने की वजह से साथ बैठे हुए शख्स के कानों में भी मुंतकिल हो गई और मशरूब का जायका तल्ख हो गया। ठुकराए जाने वाली मोहब्बत अपना हिसाब तलब करने खड़ी हो जाए तो कहीं ना कहीं दर्द ज़रूर होता है। सज़ा भले मिले ना मिले, सज़ा ना मिलने का दुख ही जान को आ जाता है। कैसे हैं वो? डैशिंग है भाई, सीएसपी ऑफिसर हैं, हैंडसम तो होंगे ही। निमरा की कमेंट्री भी जारी थी। हाँ एमी, तुम किस रंग के कपड़े पहन रही हो? हल्के फिरोजी और पिंक का कंट्रास्ट है। तुम बहुत खूबसूरत लगोगी अमल। रियली? निमरा ने खुलकर हंस पे आदत दाद दी। तुम आ जाओ ना निमरा प्लीज़। मैं? अच्छा क्या याद करोगी तुम? परसों तक हंसने का ट्रिप है लाहौर का। है ना हंसनी? उसने पलट कर तस्दीक चाही, लेकिन उसकी जगह खाली थी। उठने वाले की उदासी पे नोहा कना। अरे कहाँ चला गया? ओके अमल, मैं जल्द ही आऊँगी। हाँ बाय निमरा। उसने फ़ोन रख दिया। निमरा ने बिल्कुल सही कहा था। वो बला की खूबसूरत लग रही थी, हुस्न मलाल की जिंदा तस्वीर, लेकिन उस उदासी ने उसे बला की जाज़बियत बख्श दी थी। न जाने कहाँ से इतनी खूबसूरती चुरा लाई थी। साथ बैठा शख्स उसका सही हकदार लग रहा था। हर शख्स रतबुल लिसान था। हसनान काफ़ी देर के बाद लॉन में आया था। तकरीब का सारा इंतज़ाम उसने खुद किया था। गोया रहमान साहब का बेटा होने का सबूत दिया। एक लम्हे को नज़र उठी थी। तुझको मालूम है क्यों उम्र गवा दी हमने? वो उसी को देख रही थी। वो वहीं से पलटा था। फिर तमाम रात सो नहीं पाया। निमरा कमरे की जल्दी लाइट देख कर आई। दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन जवाब नदारद। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आई। वो औंधा लेटा हुआ था और पाँव हंसपे आदत इस तरह भी अंदाज में हिल रहा था। हंसनी, खैरियत तो है? कुछ नहीं। उसने मुंह दूसरी तरफ घुमा लिया। मुझे भी नहीं बताओगे? जुबैदा के साथ कोई लड़ाई हुई है? प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दो। वो उलझती हुई बाहर निकल गई। पुरखलोस निमरा अपने दोस्त जैसे भाई की टेंशन पर परेशान थी। उसके लिए ये अजीब बात थी। भूले से भी कोई लम्हा उसके जहन में नहीं आया था जब वो परेशान नजर आया हो। हमेशा पुरसुकून, लापरवाह, बेनियाज सा। लेकिन अब क्या हुआ है? वो खासी उलझ गई।
آج کل ایمل کا سوشل ورک زوروں پر تھا۔ اس نے اپنے آپ کو کاموں میں اتنا مصروف کر لیا تھا کہ جیسے فرصت کا ایک لمحہ اس کے لیے زہر قاتل ہوگا۔ وہ آج کل خواتین کی پسماندگی اور جہالت کے بارے میں پروجیکٹ پہ کام کر رہی تھی۔ دیہات میں شرح تعلیم کا اندازہ لگانے کے لیے وہ گاؤں جا رہی تھی۔ اس نے نمرا کو فون پہ بتا دیا تھا کہ وہ اپنی ورکرز کے ساتھ آئے گی۔ وہ ابیرہ اور انجم کے ساتھ گاؤں کے لیے روانہ ہوئی۔ اس نے پہلے سے بتا دیا تھا۔ ستائی اماں نے کھانے کا اہتمام کر رکھا تھا۔ ابیرہ اور انجم ان کے حسن سلوک سے خاصی متاثر ہوئی تھی۔ حسنین کہیں نظر نہیں آیا۔ صبح ناشتے کی میز پہ اس سے ملاقات ہوئی۔ وہی ازلی بے نیازی، رسمی کلمات کا تبادلہ۔ وہ سب سے پہلے میز سے اٹھا تھا۔ اصل میں حسنی پہ کام کا بہت بوجھ ہے اور بہت زیادہ ہے، اس لیے نمرا خام خواب وضاحتیں دے رہی تھی۔ اٹس اوکے، ہاں نمرا، میں منگنی کی تصاویر لائی ہوں۔ ارے تب تک چھپا کے کیوں رکھی تھی؟ ابھی دکھاؤ۔ نمرا تو پیچھے ہی پڑ گئی۔ فوٹو سیشن بہت خوبصورت تھا ایمل کا۔ ہر تصویر لاجواب تھی۔ نمرا کے تبصرے بھی جاری تھے ساتھ ساتھ۔ ٹھہرو، میں حسنین کو بھی دکھاتی ہوں۔ وہ ایمل کا جواب سنے بغیر البم لے کر بھاگ گئی۔ تقریباً 15 منٹ بعد خاموشی سے البم ایمل کو پکڑا دی، بغیر کسی تبصرے کے۔ نمرا، مجھے گاؤں کی خواتین سے ملنا ہے، کچھ رپورٹس تیار کروانی ہے۔ کیوں بھائی؟ ایڈ ملی ہے تو کام تو کرنا ہی ہے۔ اس نے تایا ابو سے اجازت لی۔ وہ چادر اچھی طرح سنبھالتے ہوئے باہر نکلنے کو تھی۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھا اخبار پڑھ رہا تھا۔ نمرا کہیں نہیں جا رہی، اگر آپ کو کام ہے تو آپ جائیں۔ ایمل کے بڑھتے قدم تھم گئے۔ نمرا کا جانا تمہاری غیرت کا مسئلہ ہے۔ وہ اس کے سامنے آن رکی۔ ہاں ہے۔ وہ ایک دم کھڑا ہو گیا۔ اچھا، عجیب بات ہے۔ اور میرا جانا حسنین؟ وہ صرف ایک لمحے کو ٹھٹکا تھا۔ وہ اس کے سامنے استادہ تھی۔ دونوں ندی کے کنارے تھے، ایک دوسرے سے کوسوں دور، لیکن ملنے کی خواہش میں شرابور۔ میرے پاس تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں ہے۔ وہ اپنی جون میں واپس آ گیا۔ اب وہ سناٹے کے عالم میں صرف ہلتے پردے کو دیکھ رہی تھی۔ محبت کے ہاتھوں ذلیل ہونا بھی مقدر کی بات ہی ہوتی ہے۔ نمرا اسے آوازیں دیتی پلٹی تھی۔ ہاں چلو۔ دل کی وحشتوں نے کہاں چین سے کام مکمل کرنے دیا تھا۔ واپسی پہ گاڑی سے اٹھتی ہوئی دھول اسے بتا رہی تھی کہ وہ ہمیشہ کے لیے اس دھول میں کھو گئی ہے۔ وہ جان گئی تھی کہ اب وہ یہاں کبھی واپس نہیں آئے گی۔ اسے یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ اس نے اپنا دل رہن رکھ دیا ہے۔ اب لاکھ توان دیتی پھرے، رہائی ممکن نہیں۔ لیکن ایک بات جو اسے پتہ نہیں چلی کہ اس کی گاڑی کے موڑ مڑنے تک نقطے کی صورت کسی کی آنکھوں میں منجمد رہ گئی، کہ جو اس بات اسے پتہ نہیں چلی تھی کہ اس کی گاڑی کے موڑ مڑنے تک نقطے کی صورت کسی کی آنکھوں میں منجمد ہو گئی تھی۔ وہ کتنی دیر شکستہ پا غبار آلود راہ میں کھڑا رہا تھا، مچلتے دل کو مناتے ہوئے۔ میں بھلا کیوں اتنا روڈ ہو جاتا ہوں اس کے سامنے؟ شاید میری یہ تلخی ہی اس کی ذات سے بچاؤ کا واحد رستہ ہے، وگرنہ میں حسنین احمد زبان اتنا بھی بے حس نہیں ہوں جیسا آپ سوچ رہے ہیں۔ ہر رویے کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ، کچھ مخصوص حالات کار فرما ہوتے ہیں۔ یہ وجہ امیمہ زبان ہے، جن سے مجھے شدید نفرت ہے۔ بچپن کے اثرات کتنی دیر پار مضبوط ہوتے ہیں، شخصیت کا لازمی جزو بن جاتے ہیں۔ ایسے ہی بہت سے لمحات جن میں میری ماں بظاہر امیمہ چچی کی بدتمیزیوں کی کوئی اہمیت نہیں دیتی تھی۔ بچپن کے اثرات کتنی دیر پار مضبوط ہوتے ہیں، شخصیت کا لازمی جزو بن جاتے ہیں۔ ایسے ہی بہت سے لمحات جن میں میری ماں بظاہر امیمہ چچی کی بدتمیزیوں کو کوئی اہمیت نہیں دیتی تھی، لیکن میں جانتا تھا وہ بظاہر سر جھکائے کام کر رہی ہے، لیکن اس کی آنکھیں آنسوں سے لبریز ہیں۔ بچہ ماں کا دکھ محسوس کرتا ہے اور شدت سے کرتا ہے۔ پھر امیمہ چچی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ ان کی بیڈ کی چادر کیسے پھٹ گئی، ان کا قیمتی پرفیوم کی شیشی کیسے ٹوٹ گئی۔ ان کے جرائم کی لامحدود فہرست میں ایک جرم یہ بھی تھا کہ انہوں نے میرے بے حد پیار کرنے والے چاچو کو چھین لیا تھا۔ ایسے میں ایمل کی پیدائش، امیمہ چچی کی بیٹی جسے میں دیکھے بغیر ہی نفرت کرتا تھا۔ میرے بچپن کی نفرت کو شدت اس وقت ملی جب میں چاچو کو لمس میں اپنے ایڈمیشن کی خبر دینے گیا۔ MBA کرنا ان کا ایک ناآسودہ رہ جانے والا خواب تھا۔ نوکر نے میرے آنے کی اطلاع اندر دی۔ امیمہ چچی کی آواز بہت بلند تھی۔ یہ جاہل لوگ ہمارا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ خام خواہ کی درد سری، باہر ہی سے چلتا کرو اسے زمان۔ تم ان دیہاتی ان پڑھ رشتہ داروں کو منہ لگا کر خود تو بے عزت ہوتے ہو اور ساتھ میں مجھے بھی بے عزت کرواتے ہو۔ کچھ اپنے اسٹیٹس کا تو خیال کر لو۔ کوئی ضرورت نہیں خام خواہ منہ لگانے کی، پھر یہ گھر کا راستہ ہی دیکھ لیں گے۔ میرے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا منتقل ہوا تھا۔ میں عزت نفس میں پڑنے والے کوڑوں کی ضرب آج تک محسوس کرتا ہوں۔ تو بتائیں کہ میں ایمل کی وجہ سے انہیں کیسے معاف کر دوں؟ اگر کر بھی دوں لیکن بھلا نہیں سکتا۔ جب بھلا ہی نہیں سکتا تو ایمل زبان کو کسی توجہ کی حقدار نہیں ٹھہرتی۔ بظاہر تو سب ٹھیک ہے، یہ دل ہی تھوڑا درد کی زد میں ہے۔ سمجھا لوں گا میں اسے، تھوڑا وقت لگے گا۔ ڈوبتے سورج کو دیکھتے ہوئے اس نے سوچا ابھی اسے طویل مسافت طے کرنا تھی۔ واپسی کے سفر نے ایمل کو بہت تھکا ڈالا تھا۔ انجم وغیرہ کو ڈراپ کر کے جب وہ گھر پہنچی تو بہت تھکی ہوئی تھی۔ ماما لاؤنج میں بیٹھی اپنی سیکرٹری کو کل کی روٹین نوٹ کروا رہی تھی۔ ہیلو موم۔ وہ ان کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ مل آئی اپنے رشتہ داروں سے؟ جی۔ وہ کسی بحث میں نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ یہ کوائف تو تم مجھے کہتی، میں تمہیں کسی بھی غریبی
قریبی گاؤں سے منگوا دیتی، اتنی دور کا سفر لازمی کرنا تھا۔ امیمہ شدید غصے میں تھی لیکن بظاہر آرام سے بات کر رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ دیانتداری سے کام کرنے میں کیا حرج ہے۔ وہ رکی نہیں تھی، سیدھا اپنے کمرے میں آ کے دم لیا۔ فریش ہونے کے بعد شدید تھکن کے باوجود وہ بیگ سے سامان نکالنے لگی۔ تصویر والا البم اس نے ٹیبل پر رکھ دیا، پھر نہ جانے کیا سوچ کر وہ تصاویر دیکھنے لگی تھی۔ آخری دفعہ یہ اس کے لمس کو سمیٹے ہوئے ہیں۔ وہ ایک ایک تصویر کو ہاتھ سے دیکھ رہی تھی۔ کیا اس کی ایک تصویر غائب تھی، وہ تصویر جس میں اس کی آنکھوں کا تاثر بہت خوبصورت تھا۔ سب کی رائے کے مطابق یہ نمرہ بہت بدتمیز ہے۔ وہ آرام کرنے کے گھر سے لیٹ گئی۔ وہ یونیورسٹی سے واپسی پر ماما کے آفس آ گئی۔ اس نے کچھ ریسرچ ورک کرنا تھا۔ کئی دنوں سے ذہن عجیب الجھن کی زد میں تھا۔ کام ختم ہو چکا تھا، چائے کب کی ٹھنڈی ہوگی۔ وہ جسمانی طور پر وہاں تھی لیکن اس کا ذہن اسی لمحے میں رہ گیا تھا جہاں وہ حسنین کے مقابل کھڑی تھی اور اسے اس کی آنکھوں میں اپنا عکس نظر آیا تھا۔ تمام زندگی کا حاصل وہی لمحہ تھا۔ اب کوئی خواہش باقی نہیں رہی تھی۔ وہ اٹھنے کو تھی کہ نمرہ کا فون آ گیا۔ موبائل پہ اس کا نمبر دیکھ کر وہ چونکی۔ ہاں نمرہ، کیسی ہو؟ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوں، اس کی آواز روندی ہوئی تھی۔ کیا ہوا نمرہ؟ وہ نمرہ کے لیے بے حد حساس تھی۔ ریلیکس، کیا ہوا ہے؟ ایمل، ہنسنی سے چھپ کر تمہیں فون کر رہی ہوں، اس نے سختی سے منع کیا ہے۔ کیوں؟ ایمل، اس نے زبیدہ سے نکاح کر لیا ہے تمہارے آنے کے تیسرے دن۔ پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا ہے۔ ایمل کسی کی سنتا ہی نہیں، حتیٰ کہ میری بھی نہیں۔ اس نے امریکہ کے ویزے کے لیے اپلائی کیا تھا جو اسے مل بھی چکا ہے۔ زبیدہ کے ویزے کے لیے نکاح نامے کی ضرورت تھی۔ اپنے کسی دوست کے ابو کے تھرو سارا کام مکمل کروا لیا۔ اب کل رات دونوں کی فلائٹ ہے، وہیں سیٹل ہونے کا ارادہ ہے۔ میں تمہیں کب سے فون کرنے کا سوچ رہی تھی۔ بابا بھی چپ چپ ہیں، اماں کو کہہ رہے ہیں کہ اس کی زندگی ہے، اس کو گزارنے دو، تنگ مت کرو۔ ایمی، تم میری بات سن رہی ہو نا؟ وہ اس کی مسلسل خاموشی سے گھبرا کر بول اٹھی۔ ہاں، وہ دھیرے سے بولی۔ ایمل، تمہیں تو پتہ ہے ہم اس کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ زبیدہ بھی جانا نہیں چاہتی، صرف اس کی وجہ سے مجبور ہے۔ ایمل، تم اس کو سمجھاؤ، جانے کیوں مجھے لگتا ہے وہ تمہاری بات مان جائے گا۔ وہ ساکت تھی۔ ایمل، کتنے ارمان تھے میرے اس کی شادی کی۔ ایمل، تم سمجھاؤ گی نا اسے؟ اس نے مزید کچھ کہے بغیر فون رکھ دیا۔ اب رہ ہی کیا گیا تھا سمجھانے کو؟ رات کو شر کیوں کہا گیا ہے؟ شاید اس لیے کہ یہ دکھوں کا بوجھ سوا کر دیتی ہے، اس لیے شاید وہ اپنے بندوں کو چین کی نیند سلا دیتا ہے، لیکن اگر نیند کی نعمت بھی چھین جائے تو رات عذاب بن جاتی ہے۔ اے درد بتا، کچھ تو ہی بتا، اب تک یہ معمہ حل نہ ہوا۔ ہم میں ہے دل بے تاب نہا، یا آپ دل بے تاب ہے ہم میں ہے دل بے تاب نہا، یا آپ دل بے تاب ہے ہم۔ پہلی مرتبہ اس نے حسنین کا نمبر ڈائل کیا جو آف تھا۔ اب وہ آن کیوں رکھے گا؟ جس کے لیے آن کرنے کی ضرورت تھی وہ تو اس کے ساتھ تھی۔ نمرہ کو یہ بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی کہ سمجھانے کے لیے بھی حقوق کی ضرورت ہوتی ہے جو میرے پاس نہیں۔ کون کہتا ہے کہ محبت خوش رہنے کے ڈھنگ سکھاتی ہے؟ مجھے تو اس نے مرنے کے سارے گر سکھا دیے۔ اس نے آنکھیں موند لی۔ رحمان صاحب فون پہ لڑ پڑے تھے دادوں سے۔ اماں نکاح کر لیا، ہمیں بتایا تک نہیں، جیسے ہم کوئی غیر تھے۔ پتر سمجھ لے، اس نے ہمیں بھی غیر بنا ڈالا۔ پتہ نہیں کس پہ چلا گیا ہے، ضد ہی نہیں چھوڑتا۔ اگر باہر کے ملک ہی جانا تھا تو پہلے بتا دیتا، اتنی جلدی مت جانے کی کیا ضرورت تھی؟ رحمان پتر، اس نے تو ہمیں بڑھاپے میں پریشان کر دیے ہے۔ پہلے تیری جدائی میں یہ بری جان تڑپتی رہتی تھی، اب یہ لڑکا تو مجھے مار ہی ڈالے گا۔ صحیح کہا ہے بڑوں نے، انسان خود نہیں مرتا، اولاد مار دیتی ہے۔ اماں روئے مت۔ رحمان صاحب سارے شکوے فراموش کر بیٹھے۔ دیکھیں اب ایمل کی شادی بھی ہونا ہے، وہ بھی تو آپ کی پوتی ہی ہے۔ انشاءاللہ ہم دھوم دھام سے اس کی شادی کریں گے۔ وہ تو بیٹی ہے، ودا ہو کے چلی جائے گی۔ اماں میں آپ سے بالکل بھی ناراض نہیں ہوں، بس میں اس گدھے سے سخت ناراض ہوں۔ اسے میرا پیغام دے دیجیے جگہ۔ اس نے بابا کو بھی اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ ایمل بے مقصد چینل بدل رہی تھی، پاپا کی گفتگو بھی سن رہی تھی ساتھ ساتھ۔ وہ اٹھنے کو تھی کہ پاپا بھی اس کے پاس آ کر بیٹھ گئے۔ میری بیٹی کیا کر رہی ہے؟ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہا۔ بیٹا بخاری صاحب ڈیٹ مانگ رہے ہیں، پاپا آپ طے کر لیں۔ وہ خاموشی سے اٹھ گئے۔ رحمان صاحب چپ ہی رہ گئے۔ ایمل بھی کچھ دنوں سے انہیں بدلی بدلی لگ رہی تھی، لیکن وجہ کیا تھی بھلا؟ انہوں نے امیمہ سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ حسنین احمد، آج میں نے رشتہ امید توڑ دیا، آج سے تم آزاد ہو۔ کل رات لاہور ہی سے ان کی فلائٹ تھی مگر وہ کسی سے ملے ہی نہیں۔ وہ زیر لب بول رہی تھی، لیکن کیا ضمانت ہے کہ نئی زندگی میں تم مجھے بھول جاؤ گے؟ جو قبر تم نے میرے نام کی بنائی ہے اس پہ اب ساری عمر اپنے نام کا دیا جلاتے رہو گے۔ یہ بد دعا نہیں، دعا ہے جس کی قبولیت کا مجھے اس وقت سے یقین ہو گیا ہے جب یہ میرے دل سے نکلی بھی نہیں تھی۔ اس نے ماما سے کہا تھا وہ بلال کے گھر والوں کو شادی کی ڈیٹ دے دیں۔ جب زندگی کا سامنا تمہارے بغیر ہی کرنا ہے تو ابتدا اب سے کیوں نہ کروں؟ نمرہ اس کی شادی سے ہفتہ بھر پہلے ہی آ گئی تھی، تمام کاموں میں اس کی مدد کرنے کے لیے۔ جو مسئلہ ہے مجھ سے کہو، میں تمہاری ہمراز ہوں۔ اچھا؟ وہ دھیرے سے ہنسی۔ کیسی ہمراز ہو تم؟ اس نے اپنی آنکھیں نمرہ پہ جما دی۔ پانیوں سے لبریز
جس میں سامنے بیٹھی نمرا کا عکس دھندلا رہا تھا۔ کیا ہوا ایمل؟ بلال بھائی سے کوئی جھگڑا ہو گیا ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ نمرا پریشان ہوگی۔ کچھ بھی نہیں، ایمل ایک دم ہنس پڑی۔ مذاق کر رہی تھی میں۔ یہ کیسا مذاق ہے ایمل؟ وہ بری طرح بگڑ گئی۔ ایک تم اور دوسرا حسنین، دونوں کا کوئی سرا ہاتھ نہیں لگتا۔ ایک میں ہوں، پاگلوں کی طرح پیار کرتی ہوں تم دونوں سے، اور مذاق کے لیے میں ہی ملی ہوں تم لوگوں کو۔ نمرا میری بات سنو۔ ایمل بوکھلا اٹھی۔ پلیز سوری ایمل، اب کوئی سین کریٹ مت کرنا۔ میں تم سے بھی مذاق نہیں کروں گی تو کس سے؟ اچھا یہ بتاؤ، یہ فروزی کلر والا سوٹ بارات پر پہنو گی یا ولیمے پر؟ اس نے موضوع بدلنے کی کوشش کی جو خاصی کامیاب رہی۔ تھکا دینے والی روٹین میں شادی کا دن نان پہنچا تھا۔ نمرا اور وہ وقت مقررہ پر پارلر پہنچ گئی۔ بیوٹیشین کے ماہر ہاتھ اپنا کام دکھا رہے تھے اور وہ یوں سوچ رہی تھی گویا دھیرے دھیرے سیڑھیاں چڑھ رہی ہو اور ہر پڑنے والا قدم اسے اپنے آپ سے دور لے جا رہا ہو۔ وہ مسز بلال بخاری کا روپ دھار رہی تھی، وہ لڑکی جو ایمل زمان تھی، جس کی آنکھوں میں حسنین زمان کے نام کے دیے جلتے تھے۔ کہیں پیچھے رہ جائے گی۔ پھولوں بھری روش پہ چلتی ہوئی وہ مسز بلال بخاری تھی جو اتنی مطمئن لگ رہی تھی گویا دنیا فتح کرنے نکلی ہو۔ کئی نظروں کا مرکز۔ اچانک اسے جھٹکا لگا گویا کسی نے دوپٹے کا پلو پکڑ لیا تھا۔ مڑ کے دیکھا تو ایمل کھڑی تھی، بے مراد آبلہ پا، ٹوٹی پھوٹی سی، بے خواب آنکھوں میں درد سمیٹے اسے دیکھ رہی تھی۔ تم میرا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ دیتی ایمل؟ مجھے زندہ رہنے دو پلیز۔ اس نے اپنا دامن چھڑا لیا اور بلال بخاری کے پھیلے ہاتھ کو تھام لیا۔ وہ اتنا خوش تھا کہ وہ حیران رہ گئی۔ پھر اس نے اس کی خوشی کو اپنی ذات میں اتار لیا اور اپنی ذات کے اندر کھلنے والے ہر دروازے کو بند کر دیا۔ اس لمحے ہزاروں میل کے فاصلے پر پینسلوانیا کی ایک اونچی عمارت کے ایک کمرے میں فائل پہ جھکے ہوئے شخص نے سر اٹھایا تھا۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا جہاں سرخ اور زرد امتزاج کے پتوں والے درخت پوری شان سے سر اٹھائے کھڑے تھے۔ ہلکی سی دھند نے پورے منظر کو ایک عجیب سی جاذبیت بخش دی تھی۔ یہ زرد پتے اسے اس لڑکی کی یاد دلاتے جو زرد رنگ کا سوٹ پہن کر اس کے سامنے سراپا سوال بن کر آ جاتی تھی، اور یہ ہلکی سی دھند اس کی آنکھوں میں اتر آتی تھی جب وہ چپکے سے کوئی رشتہ امید باندھتی تھی اور وہ توڑ دیتا تھا۔ جب ہر منظر، ہر پتا، ہر پھول اسے اسی لڑکی کی یاد دلاتا ہے تو پھر وہ ایمل کو بھولنے کی ابتدا کہاں سے کرے؟ یہ تو خود کو بھولنے والی بات ہے۔ وہ اب گولڈن پین سے آری ترچھی لکیریں کھینچ رہا تھا۔ یہ لکیریں کوئی شکل اختیار کر رہی تھیں۔ تو آ چکا ہے سطح پہ، کب سے خبر نہیں، بے درد میں ابھی انہی گہرائیوں میں ہوں، خود ہی مثال لالائے صحرا لہو لہو، اور خود فراز اپنے تماشائیوں میں ہوں۔ قلم رک گیا تھا۔ حسنین نے تھک کر کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ اس نے ایمل کو سزا دے کر امیمہ زبان سے بدلہ لیا تھا، مگر جو سزا اس کے حصے میں ازحد آ گئی تھی اس کا مداوع کیسے ہو؟ وہ بھول گیا تھا کہ ایمل زمان صرف امیمہ زمان کی ہی نہیں، عبدالرحمن چچا کی بھی بیٹی ہے۔ ایمل زمان اپنے مخصوص حلقے میں مسز بلال بخاری کے نام سے جانی جاتی ہے۔ دسکائے کی روح روا اور سماجی طور پہ بے حد مقبول ایس ایس پی بلال بخاری برملا کہتے ہیں، ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور میرے پیچھے میری مسز ایمل بخاری ہیں۔ ان کی جوڑی بہت شاندار ہے۔ یہ ایک عام اور مقبول رائے ہے، اور خاص بات یہ ہے کہ وہ پھر بھی امیمہ زمان نہیں ہے بلکہ عبدالرحمن زمان کا پرتو ہے۔ یہاں کون مات کھا گیا؟ اس پرکھ میں مات حسنین احمد زمان کو ہوئی، جس کے پاس اپنی بیوی زبیدہ اور بیٹے علی کے لیے تو بے پناہ اثاثہ ہے، لیکن چند چیزیں ہیں۔ گرے کلر کی شرٹ جس پہ نہر کے گدلے پانی کا داغ اور ایمل زمان کا لمس آج بھی تازہ ہے، نیل گو پیڈ کا صفحہ جو اقرار دل سے مزین ہے، اور ایک تصویر جس میں اس کی ساحر آنکھیں نمایاں ہو کر حزن و ملال کی مجسم شکل ہیں، اس کا کل اثاثہ دل ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ ناول اختتام کو پہنچا۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ ایسے ناول پڑھوں جن کا اینڈ سیڈ نہ ہو، لیکن اس کا اینڈ مجھے پتہ نہیں تھا، تو چلیں کبھی کبھی سیڈ اینڈنگ کے ساتھ بھی ناول پڑھ لینے چاہیے۔ آپ لوگ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو ناول کیسا لگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔